सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ऐ खातूने जन्नत की कनीज़ों, अगर अपने बच्चों का मुस्तकबिल और अपनी बच्चियों का मुस्तकबिल हसीन और जमील देखना चाहती हो तो अपने बच्चों को इल्म के जेवर से आरास्ता करो, अपनी बच्चियों को इल्म के जेवर से आरास्ता करो। इसलिए कि याद रखो, एक माँ जो होती है वो अपने बच्चे का मुस्तकबिल होती है। माँ चाहे तो अपने बच्चे को लूम का मजदूर बना देती है, माँ चाहे तो अपने बच्चे को तराशन की हद तक महदूद कर देती है, माँ चाहे तो अपने बच्चे को होटल का पच्चर बना देती है, और माँ चाहे तो अपनी मेहनतों की वजह से कभी बच्चे को आलिम दीन बनाती है, कभी हाफिज़े कुरान बनाती है, कभी अल्लाह का वली बनाती है, कभी वक्त का गौस और कुतुब बनाती है, कभी डॉक्टर और वकील बनाती है, कभी इंजीनियर बनाती है। आज यहाँ बैठी हुई तमाम माओं से मैं अर्ज करना चाहता हूँ, ऐ मेरी बहनों, गुर्बत का एहसास न करो, अपने बच्चों को आला से आला तालीम दिलाओ, यानी उनको डॉक्टरी भी पढ़ाओ, इंजीनियरिंग भी पढ़ाओ, उनको वकील भी बनाओ, उनको जज भी बनाओ, IAS जो है वो IPS भी बनाओ, उनको बड़ी बड़ी डिग्रियां दिलाओ, और साथ में पार्ट टाइम जो है मदारिस पे उनको क़ारी कुरान, हाफिज़ कुरान, आलिम दीन बनाओ, ताकि आपका बच्चा दुनिया में भी आपके लिए इज्जत का जरिया बने और आखिरत में निजात का जरिया बने। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ों, आज हो ये गया है कि माओं के शौक इतने बढ़ गए हैं कि वो अक्सर पैसे अपने जो है वो लिबास पे खर्च करती हैं, अपने ज़ेवरात पे खर्च करती हैं, अलग अलग अंदाज से खर्च करती है, घूमने फिरने पे खर्च करती है, और बच्चों की तालीम के हवाले से ख़वातीन बहुत ज़्यादा जो है सुस्ती का मुजाहरा करती है। याद रखें, माओं का अज़्म और हौसला बच्चों के लिए बड़ा अजीम साबित होता है। आज ये मैं आपको बताऊं, अल्लाह अकबर, दुनिया में जितने बड़े बड़े पढ़े लिखे हैं, अक्सर की जिंदगी का मुताला करो तो पता चलता है कि वो बचपन ही में यतीम हो गए थे, लेकिन पढ़ाया था माँ ने। मिसाल के तौर पर आप देखें सरकार पीराने पीर, पीरे दस्तगीर हुजूर गौसुल आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी इरशाद फरमाते हैं, दरस्तुल इल्मा हत्ता सिरतु कुतबन, कि मैं इल्म हासिल करता रहा यहाँ तक कि अल्लाह ने मुझे मकाम कुतुबियत अता फरमा दिया। लेकिन अंदाजा करें, सरकारे गौसे पाक बचपन ही में जो है वो यतीम हो गए थे। अल्लाह अकबर। दूसरी, आज की माँ की तरह कोई माँ होती तो यतीमी के दाग के बाद बेटे को कह देती, जाकर खेत में काम कर और मुझे कमा कर ला करके दे। दूसरी कोई माँ होती तो कहती, जा फलां की नौकरी कर और मेरे लिए इंतजाम कर रोटी का। लेकिन वो माँ उम्मुल खैर फातिमा, अल्लाह अकबर, वो भी सरकार इमाम हुसैन की शहजादी थी, उनकी आले पाक में से थी। वो जानती थी बेटा रोटी का टुकड़ा कमा करके लाएगा तो चंद घंटों के बाद वो गलासत बन जाएगा, लेकिन बेटा इल्म हासिल करेगा तो वो मेरे लिए भी जन्नत का जरिया होगा, खुद के लिए भी जन्नत का जरिया होगा। इसलिए कि रोटी का टुकड़ा तो कुत्ते को भी मिल जाता है, रोटी का टुकड़ा तो जो है वो बकरियों को भी मिल जाता है। रोटी कपड़े मकान की उतनी अहमियत नहीं है जितनी इल्म की अहमियत है। अल्लाह अकबर। वो माँ अपने बेटे का ज़हन बनाती है, बेटा तुम्हें इल्म हासिल करना है, और वो माँ सोचती है, बल्कि वो माँ कहती है कि मैं फाके कर लूंगी, मैं तंगदस्ती में जिंदगी गुजार लूंगी, लेकिन मेरे लाडले तुम्हें इल्म हासिल करना है। मेरे मुर्शिद सरकार कादरियत हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर माँ की तरबियत के बाद, ये जहन बनने के बाद माँ से कहते हैं, अम्मी जान, जिलान में मेरी तालीम अब मुकम्मल नहीं हो सकती, इसलिए कि इल्म की प्यास अब अहले जिलान नहीं बुझा सकते। माँ ने जो सीने में इल्म की तड़प पैदा की थी, माँ ने जो सीने में इल्म का जज्बा पैदा किया था, अल्लाह अकबर। सरकार गौस पाक कहते हैं, अम्मी अब ये तड़प और ये जज्बा यहाँ पर मुकम्मल नहीं हो सकता, इसलिए अरुसुल बिलाद, जहाँ
علماء کی مسندیں سجی ہوئی ہے، جہاں اہل فن موجود ہیں، جہاں اہل خیرت موجود ہیں، جہاں وقت کے مفکرین اور مدبرین موجود ہیں، جہاں وقت کے عظیم علم کے شموس و اقمار موجود ہے، یعنی چاند و سورج موجود ہے، ان کی روشنی لینا چاہتا ہوں۔ حیرت کی بات ہے، ایک بیٹے کی ضرورت، جب بیٹا جوان ہوتا ہے تو ماں باپ کو زیادہ ضرورت بیٹے کی پیش آتی ہے۔ اب سوچو، سرکار غوث پاک جب پیدا ہوئے تو ان کی امی جان کی عمر جو ہے کم و بیش 60 سال کی تھی، اور جب سرکار غوث پاک جیلان سے ماں کو الوداعی سلام کر کے نکل رہے تھے تو اس وقت تو ان کی امی کی عمر 70 سال سے تجاوز کر چکی تھی۔ بتاؤ بڑھاپے میں اولاد کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، مگر قربان اس بوڑھی ماں نے اپنے بیٹے کی راہ میں رکاوٹ بننے کی بجائے سرکار غوث الاعظم دستگیر سے فرمایا، بیٹے جا، مجھے اسی دن کا انتظار تھا، جا تیری میری ملاقات انشاءاللہ قیامت کے دن ہوگی، جاؤ پڑھو اور ترقی کرو۔ آپ اندازہ کریں اے خاتون جنت کی کنیزوں، ایک ماں اپنے بچے کو پڑھنے کا کیسا جذبہ پیدا کر رہی ہے، اور پھر غوث پاک نے پڑھا، ایسا پڑھا کہ آج تک اہل علم کو غوث پاک کی جوتیوں کی خیرات نصیب ہو رہی ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، ہمیں بھی اپنے بچوں کو پڑھانا ہے۔ ماں بچے کا مستقبل ہے۔ میری ماؤں اور بہنوں، اب بچہ پیدا کر دینا یہی کوئی کمال نہیں ہے، اس لیے کہ بچے کی پیدائش کے بعد اس کے لیے علم کا، اس کے مستقبل کا سوچنا یہ ہر ماں کی ذمہ داری ہے۔ آج عورتیں کہتی ہیں مولانا صاحب، سید صاحب، میرا شوہر کماتا نہیں ہے، میرے گھر میں تنگ دستی ہے، اس لیے بچپنے ہی سے ہم بچوں کو کام پہ لگا دیتے ہیں۔ ایسی غلطی مت کرو، تم 10-20 سال کی مصیبت اٹھا لو، تکلیف اٹھا لو، اللہ تمہاری ہر تکلیف کو علم کی برکت سے دور فرما دے گا۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، آؤ دیکھو حضرت سیدنا امام شافعی محمد ابن ادریس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، وہ بھی بچپنے میں یتیم ہو گئے تھے۔ ان کی امی جان ان کو مدینہ منورہ سیدنا امام دار الہجرہ امام مالک کے پاس پڑھنے کے لیے بھیجتی ہے۔ امام عشق و محبت امام دار الہجرہ سیدنا امام مالک کے پاس حضرت امام محمد ابن ادریس شافعی جب پڑھنے کے لیے گئے، ماں بڑی غریب تھی، ماں بڑی مفلس تھی، غربت کی پرواہ نہ کی، مفلسی کی پرواہ نہ کی، اور اپنے بچے کو پڑھنے کے لیے بھیج دیا۔ جب برسوں کے بعد حضرت امام شافعی علم مکمل کر کے جس وقت لوٹنے لگے، مشفق و مہربان استاد نے ہزاروں بکریاں، ہزاروں گائے، ہزاروں اونٹ، ہزاروں جو ہے وہ جانور اور گھوڑے سب کچھ تحفے میں دیے۔ بیٹے جاؤ، علم تو مل گیا ہے، مالا مال ہو جاؤ، مالدار ہو جاؤ۔ جب حضرت امام شافعی نکلے ہیں اور جب پہنچتے اپنے گھر کو تو لمبی سی قطار لگی ہوئی ہے، گھوڑوں کی، کھچروں کی، گائیوں کی، اونٹوں کی، جانوروں کی، بکریوں کی، اور پھر کوئی آ کر کے کہتا ہے اے ام شافعی، دیکھو تمہارا بیٹا کس شان سے آ رہا ہے۔ ماں نے سر جھکا لیا، امام شافعی نے ماں کی دست بوسی کی۔ اس وقت ماں کہتی ہے محمد ابن ادریس، میں نے تجھے علم سے مالا مال ہونے کے لیے بھیجا تھا، دنیا دار بننے کے لیے نہیں۔ ماں دیکھو یہ میرے استاد نے دیا ہے۔ ماں نے کہا بیٹا یہ سب اللہ کی راہ میں صدقہ کر دو، اس لیے کہ تمہیں علم حاصل ہو گیا، اس سے بڑی دولت میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، آج ہم اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کام پر لگا دیتے ہیں، کام پر مت لگاؤ، اسکول سے نکال لیتے ہیں، اپنے بچوں کو اسکول سے نکال لیتے ہیں، بھرنے کے لیے فیس نہیں ہے۔ بڑی معذرت کے ساتھ کیبل کی فیس آپ بھر سکتے ہو، اسکول کی فیس کیوں نہیں بھر سکتے؟ آپ عید پر کئی جوڑے سلا سکتے ہو، اسکول کی فیس کیوں نہیں بھر سکتے؟ آپ شادی اور ولیمے کے موقع پر ہزاروں روپے خرچ کر سکتے ہو، اسکول اور مدرسے کی فیس کیوں نہیں بھر سکتے؟ ایسی غلطی مت کرو میری بہنوں۔ آج ملک ہندوستان میں اگر ہمارا مستقبل مضبوط ہو سکتا ہے تو علم کی بنیاد پر مضبوط ہو سکتا ہے، مگر یاد رکھو دین اور دنیا کا علم دونوں پڑھانا ہوگا۔